बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम इस्लाम और इंसान के साथ आपका मेज़बान रियाज खान। आज इस मौजू पर हम बात करेंगे वो है इस्लाम और तसव्वुर शिफात। और इस मौजू पर बात करने के लिए, हमारे सवालात के जवाब देने के लिए हमारे स्टूडियोज में मारूफ आलमदीन हज़रत अल्लामा हाफिज़ मोहम्मद शफ़ाअत रसूल मौजूद हैं। हम उनको कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अल्लामा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ दिस शो। और स्टैंडर्ड कॉलेज ऑफ कॉमर्स लाहौर से तशरीफ लाए हुए इन तलबा का भी बहुत शुक्रिया कि आप भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन रहे हैं। थैंक यू वेरी मच। अल्लामा साहब, शफात एक लफ्ज़, खूबसूरत सा लफ्ज़ कि जिसको सुन के हमें कुछ सुकून सा मिलता है। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि तसव्वुर शफात या ये लफ्ज़ जो शफात है, इसके लुग़वी मानी क्या है? शफात का लफ्ज़ शफा से, शीन से, आइन से मुश्तक है और इसका माना जोड़ा, जुफ्त होता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने मखलूक के बारे में फरमाया कि हमने मखलूक में जोड़ा जोड़ा पैदा किया है। इसलिए शफा मखलूक को कहते हैं, वत्र अल्लाह को कहते हैं। वश्शफ़अ वल वत्र, ये शफा मखलूक और वत्र खालिक की सिफात में से है। कायनात में कोई मखलूक ऐसी नहीं कि जो जोड़ा न हो, इसलिए मखलूक की सिफत लाजिमा शफा है और अल्लाह की जो सिफत है लाजिमा और बुनियादी वो वत्र है। शफा का माना होता है, जिससे शफात का लफ्ज़ है, इसका माना होता है किसी की मदद करना, किसी की सिफारिश करना और अपने से रुतबे में, शान में कम अफराद या फर्द की सतह पर उतरकर उनकी मकसद को, उनकी मुराद को हासिल करने के लिए सिफारिश करना, खड़े हो जाना और उन लोगों को उलझन परेशानी से निकालने के लिए मेहनत करना। इस माने को वाज़े करने के लिए, इस लुग़वी माने को वाज़े करने के लिए मैं लुग़त अरब से एक मिसाल आपके सामने रखना चाहता हूँ कि ये एक मकूला, मुहावरा बड़ा मशहूर है अहले अरब के नज़दीक। इस तशफ़ातो बिफुलान अला फुलान फतशफ़ा ली, मैंने फलाने की मदद तलब की फलां बंदे के लिए, तो उसने मेरी मदद हासिल कर ली। यानी शफात का माना ये होता है कि आप किसी दूसरे कमज़ोर, बेबस, मजबूर इंसान को उसकी मजबूरी, उसके दुख, उसकी परेशानी से निकालने के लिए किसी बड़े अज़मत, शान, बुलंदी वाले से दरख्वास्त करें। ठीक है। कुरान और सुन्नत के हवाले से मैं ये जानना चाहूँगा, ये तो हुए लुग़वी मानी जो आपने डिक्शनरी के मतलब हमें बताया है कि किसी की मदद करना है, लेकिन किसी दूसरे को सिफारिश करना भी हम कह सकते हैं। लेकिन कुरान और सुन्नत के हवाले से जो लफ्ज़ शफात है या लफ्ज़ जो तसव्वुर शिफात है, इससे हम क्या मतलब लेते हैं? कुरान और सुन्नत के हवाले से शफात का लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है वो ज़ात रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल होता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात में से एक सिफात शफी भी है और यही लफ्ज़ अल्लाह ताला ने कुरान के लिए भी इस्तेमाल फरमाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस मुबारका में कि कुरान पाक क़यामत के दिन अपने पढ़ने वालों के लिए शाफे और शफी होगा और यही अल्फाज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें दुआ
بچے کے جنازے کی سکھائی ہے اس میں بھی ہے شافعاً و مشفعا، کہ اسے ہمارے لیے سفارش کرنے والا شافع بنا دے، ٹھیک، اور ایسا شفاعت کرنے والا، سفارش کرنے والا کہ جس کی شفاعت کو، سفارش کو تو قبول بھی فرما لے۔ یہ تو الفاظ قرآن پاک میں اور احادیث میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمائے، یعنی شافع اور شفیع یہ مخلوق کی صفات میں ہے، اور اس کا اطلاق قرآن و سنت میں انبیاء، صلحاء اور شہداء اور اصحاب، اہل بیت اور معصوم بچوں اور قرآن، ان پر اس کا اطلاق ہوتا ہے۔ یہ جو لوگ ہیں یہ اللہ کے ہاں شفاعت اور سفارش کریں گے۔ اس کے ساتھ جو دوسری بات بڑی اہم ہے، قرآن پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جلال جب قیامت میں اپنے عروج پر ہوگا تو کوئی شخص بھی جرت نہیں کر سکے گا کہ رب کے سامنے کھڑا ہو جائے، جس کا ذکر قرآن پاک میں بھی ہے۔ من ذا الذی یشفع عنده، کون ہے جو اس کے حضور کھڑا ہو کے شفاعت کرے گا، الا باذنہ، مگر اس کی اجازت سے۔ اب اس آیت میں دو باتیں واضح ہو گئیں، ایک تو یہ کہ قیامت کے دن جب سوا نیزے پر سورج ہوگا اور تپتا ہوا صحرا ہوگا اور انسانیت قبروں سے نکل کر میدان حشر کی طرف آ رہی ہوگی، اس وقت رب کا جلال اپنے عروج پر ہوگا، تو قرآن کا کسی کی ہمت اور مجال نہیں ہوگی کہ وہ شفاعت کر سکے کسی کی، لیکن اس کے ساتھ اگلے جملے میں فرمایا الا باذنہ، اس دن وہی شفاعت کرے گا کہ جس کو اللہ کا اجازت ہوگی، اللہ کا حکم ہوگا، وہی شفاعت کرے گا۔ اب یہ جو شفاعت ہے یہ کس مقصد کے لیے ہوگی؟ تیسری بات یہاں یہ وضاحت اس کی بہت ضروری ہے۔ اس کے لیے متعدد کتب احادیث میں احادیث موجود ہیں، اور میں ایک اور حوالہ جو کتاب سے ہٹ کے ہے وہ میں دینا چاہتا ہوں تاکہ وہ بات جو میں کہہ رہا ہوں اس کی سند اور زیادہ مضبوط ہو جائے میرے ناظرین اور سامعین کے لیے۔ مسجد نبوی میں جب آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو الوداعی سلام پیش کرنے کے لیے حاضر ہوتے ہیں تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو منبر ہے اور محراب اس کے قریب سے گزرتے ہیں اور مواجہ شریف کے سامنے جاتے ہیں۔ جب آپ منبر اور محراب کے قریب سے گزر رہے ہوں تو دیکھیں اس منبر اور محراب کی پشت پر ایک حدیث مبارک لکھی ہوئی ہے کہ شفاعتی لأہل الکبائر من امتی، کہ میری شفاعت میرے ان امتیوں کے لیے ہے کہ جن سے گناہ کبیرہ کا ارتکاب ہوا۔ کتابوں میں تو بڑی احادیث موجود ہیں، 75 76 80 تک احادیث کی کتابیں اس وقت آپ کو دستیاب ہیں۔ میں نے اس مقام پر یہ حوالہ اس لیے دیا کہ یہ وہ حدیث ہے کہ جو ہر حج کی سعادت حاصل کرنے والا انسان جا کے پڑھتا اور سمجھتا اور دیکھتا ہے، اور یہی اس کی سند کے لیے کافی ہے کہ وہ حدیث حضور کے محراب پر آج تک لکھی ہوئی ہے۔ اس لیے کہ میری جو شفاعت ہے وہ میرے ان امتیوں کے لیے ہوگی کہ جنہوں نے گناہ کبیرہ کا ارتکاب کیا ہوگا، یعنی گناہ کبیرہ کے ارتکاب کرنے والوں کے لیے حضور شفاعت فرمائیں گے، اللہ سے سفارش